आज जो रईस से ही कसर थी वो भी आज चली गई। इसी सिस्टम के अंदर दो केसेस हैं तोशाखाना के। नवाज शरीफ साहब की कोई इस किस्म की रिक्वायरमेंट नहीं थी, बड़े केसेस थे। Alhamdulillah Rabbil Alameen wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. This is Mujib Khazi and you're watching Washington Roundtable on VOK TV. पाकिस्तान का निज़ाम फरसुदा तो था ही, 2 नंबर भी था, लेकिन आज साबित हो गया कि फॉर सेल भी था, बिकने के लिए, बाकी हर चीज़ की तरह बिकने के लिए भी ये अवेलेबल था। और जिसका सौदा इसके सिस्टम को बनाने वाले, जो इसको स्ट्रक्चर करने वाले पिछले 40 साल से जो हुकूमत में इस्टेब्लिशमेंट में साथ मिल के इस सिस्टम को परवान चढ़ा रहे थे, तो उन्हें पता था कि ये सिस्टम किस तरीके से मनूवर किया जा सकता है, ख़रीदा जा सकता है और फिर बेचा भी जा सकता है। और इसके आर्किटेक्ट जो है और इसको बनाने वाले और इसका बेनिफिशियरी और फ़ायदा उठाने वाले जो स्टालवर्ट लीडर है पाकिस्तान के, वो 2-3 दिन बाद पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं। आज 18 मिनट की जो कार्रवाई हुई है हाई कोर्ट के अंदर, उसने सिस्टम के अंदर रह से ही बाकी जो थोड़े बहुत, वो कहते हैं ना, जब आप बीच में जाते हैं तो कम से कम थोड़े बहुत कपड़े इतने पहन के रखें कि आप बिल्कुल ही नंगे ना हो जाएं। आज जो रईस से ही कसर थी वो भी आज चली गई। 2 कंट्रास्ट हैं और ये कंट्रास्ट इतने आपको शर्मिंदा कर देने वाले कंट्रास्ट हैं कि आप सोच नहीं सकते कि ये सिस्टम वाकई कितना घिसा पिटा और दीमक ज़दा जिसमें घिन आती है। एक तरफ इसी सिस्टम के अंदर 2 केसेस हैं तोशाखाना के। एक तोशाखाना का केस है नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ और एक है इमरान खान के ख़िलाफ़। जो नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ तोशाखाना का केस है वो है, उन्होंने मर्सिडीज़ गाड़ी तोशाखाना से ली, जबकि तोशाखाना के अंदर लॉज जो इनके बनाए हुए लॉज हैं, इन्हीं के अपने बनाए हुए कॉन्स्टिट्यूशन है मुल्क के अंदर, उसमें ये क्लैरिटी के साथ लिखा हुआ है कि हर चीज़ आप वहाँ से ख़रीद के बेच सकते हैं, ऑक्शन कर सकते हैं, उसकी एवेल्यूएटेड जो प्राइस है उसके अगेंस्ट, लेकिन आप गाड़ी नहीं ले सकते। दैट इज़ कम्प्लीटली इलीगल, यू आर ब्रेकिंग द लॉ अगर आप गाड़ी। तो नवाज शरीफ साहब ने वहाँ से मर्सिडीज़ गाड़ी ली, जो कि मरीम नवाज ने भी ली। ये है केस नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़। और इमरान खान का ख़िलाफ़ क्या है कि उन्होंने घड़ी खरीद के बेच दी। अब दोनों में तज़ाद क्या है कि मर्सिडीज़ गाड़ी आप ले ही नहीं सकते, पीरियड, completely period, you just simply cannot buy it, take it, you cannot take it, ली, कानून तोड़ा। इमरान खान ने खरीदी लीगली सारा कुछ। उस वक्त तक जो इन लोगों ने कानून बनाया था वो था 15%, उसने 50% करके लेके then you become the owner and you sell it। उसके तोशाखाना के लिए आपने सारा ट्रायल आपको दिखाया, don't need to go into detail। आज हाई कोर्ट में क्या होता है, इमरान खान को इन्हीं केसेस के अगेंस्ट बेल लेने के लिए ही वॉज रिक्वायर्ड कि ही मस्ट अपीयर इन द कोर्ट इन पर्सन, बायोमेट्रिक्स के लिए, फिंगरप्रिंट्स के लिए, तब जाके उनको बेल मिलती थी। नवाज शरीफ साहब की कोई इस किस्म की रिक्वायरमेंट नहीं थी, बड़े केसेस थे। पहली दफ़ा इस तरह हुआ कि नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर गए थे, 50 एक स्टाम्प पेपर पे लिख के दे गए थे 4 हफ्ते के लिए जा रहे हैं अपने इलाज के लिए। इलाज भी नहीं करवाया, 4 हफ्ते से 4 साल गुजार के वापस आ रहे, और आने से पहले सिस्टम को ख़रीद के अपनी मर्ज़ी के हिसाब से उसको चला के, अपनी मर्ज़ी का निज़ामदीन जो निज़ाम को चलाता है पाकिस्तान में, अपनी मर्ज़ी का निज़ामदीन जो कि जॉब छोड़ के ख़त्म हो चुकी थी, उसकी जॉब 3 दिन पहले रिटायर हो रहा था, लेकिन इस निज़ाम के तहत निज़ाम को ख़रीद के निज़ामदीन की एक्सटेंशन करके उसको दोबारा से एम्प्लॉयमेंट दे के निज़ामदीन को हायर करके उसको जॉब दी, और फिर निज़ामदीन ने निज़ाम का वो हाल किया कि आज 18 मिनट में सारे केसेस की बेल हो गई। और फरमाया गया कि जब बादशाह सलामत पाकिस्तान में लैंड करें तो तकरीबन 3-4 दिन उनको फ्री में मिल जाएं, वो अपना पावर प्ले वगैरह जो भी शो करना है कर लें,
جو بھی وہاں پہ مداری لگانی ہے، وہاں پہ لوگوں کو CD70 دینی ہے، وہ ہونڈا 125 دینا ہے، بریانی دینی ہے، لوگوں کو حج کروانا ہے، عمرہ کروانا ہے، وہاں پہ سعادت جو اشتہار چل رہے ہیں، جس طریقے سے ٹی وی اشتہار سے لے کے پیمفلیٹس جو بانٹے جا رہے ہیں وہ، اس سے لے کے اور پبلک افیئرز میں جتنے بھی بینر لگانے سے لے کے، ہونڈا 125 سے لے کے، بریانی سے لے کے، ایئر کنڈیشننگ بسنگ پرووائڈ کرنے سے لے کے، پھر لوگوں کو اب مذہبی کارڈ استعمال کر کے لوگوں کو، رانا ثناء اللہ نے کہا جی کہ اگر آپ چاہیں گے تو میں وہ مذہبی کارڈ جو اس نے استعمال کیا، میں اس لیے وہ الفاظ نہیں استعمال کرنا چاہتا کہ کوئی لوگ سن کے کو اس ایسے گناہ میں پڑ نہ جائیں کہ جس کا مجھے بھی گناہ ملے، تو اس لیے میں نہیں لینا. تو حج اور پتہ نہیں ثواب اور پتہ نہیں کیا کیا کرنے سے لے کر آج وہ، تاکہ 4-5 دن ان کو مل جائیں، کورٹ ان پہ اتنی مہربان ہے. عمران خان پہ سائفر کا کیس ہو رہا ہے، لیکن ادھر ان صاحب نے ایک، آپ کو یاد ہوگا، ڈان لیکس کی تھی، اور اس وقت کے جو آرمی چیف تھے ان کو بڑی تکلیف ہوئی تھی، اور پھر انہوں نے اسی وقت سسٹم کو خرید کے، سسٹم کے ساتھ ڈیل کر کے ملک سے باہر چلے گئے، وہاں سے جا کے سسٹم کی منور کیا، سسٹم کو خریدا، سسٹم کو اپنے لیے فیزیبل کیا. اپنی بیٹی کی 3 ہے، اس کو کہا جی کہ لیول پلینگ فیلڈ ہوگی تو میں واپس آؤں گا. اب فیلڈ اتنی لیول ہو گئی ہے کہ جو تھوڑی بہت کسی نہ کسی جگہ پہ اگر لیول نہیں بھی تھی، تو وہاں پہ بھی اب جو ہمارا زراعت کا ڈپارٹمنٹ ہے، یا جسے خلائی مخلوق کہتے ہیں، اس نے آ کے وہاں پہ، جنہوں نے ساری زندگی دوائیاں بیچی ہیں، سنڈی یا جڑی بوٹیاں بیچتے رہے کہ فصلوں کو، جو ہے کہ مجھے یاد پڑتا ہے جب ہم بچے ہوتے تھے اس زمانے سے PTV پہ اشتہار چلتا تھا کہ جو سنڈی کی دوائی ہے اس سے پتہ نہیں کپاس کی کھاد بڑھتی ہے، ابھی تک چل رہا ہے. تو ابھی تک وہ سنڈی ختم نہیں کر سکتی، دوائیاں بک رہی ہیں. مطلب ان کی مل چل رہی ہے، ملک تباہ ہو رہا ہے. ان کی ملک کے اندر جو اس وقت کام کرنے والے کوئی 10-12 لاکھ لوگ تھے، وہ تو ملک چھوڑ کے چلے گئے. تو بس اب ایک ہجوم ہے، ایک 25 کروڑ بکریاں ہیں، اور ان کو ہانکنے کے لیے ایک نیا چروایا ہے، اور بہت سارے بھیڑیے ہیں جنہوں نے مل کے لوٹنا ہے. اور لوٹنے میں جو تھوڑی سی کسر رہ گئی ہے وہ اب پوری کرنی باقی ہے، جس کے بارے میں خواجہ آصف نے کہا تھا کہ کچھ لوگ خون چوستے، اس ملک کا ہڈیوں کا گودا بھی چوس جاتے ہیں، ان کے ساتھ مل کے باقی جو رہ گیا وہ چوسنا ہے. اور جن کی ٹانگیں کانپتی تھیں، جس کے بارے میں اسپیکر قومی اسمبلی جو نواز شریف کی پارٹی کے تھے، صادق صاحب نے کہا تھا کہ جب انڈیا نے حملہ کرنے کی کوشش کی تو اس وقت ان کی ٹانگیں کانپتی تھیں، پسینہ آیا ہوا تھا. میرے الفاظ نہیں ہیں، یہ ان کے الفاظ ہیں. تو اسی سسٹم کے تحت، اسی سسٹم کے بینیفیشری بچ کے آج آپ کے پاس ملک کو دوبارہ سے جو بچہ کھچا گودا ہے ہڈیوں کے اندر نچوڑنے کے لیے وقت ہوا چاہتا ہے، دوبارہ اس کو منطقی انتظام تک پہنچانے کا. اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہے. پاکستان زندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.